अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा और तालिबात, आपको द नेक्सस एजुकेशन सिस्टम के जानिब से है जमात दहम में खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। उर्दू जमात दहम के सिलेबस के बुनियादी हिस्से पहले हम आपको बता दें कि आपने इस किताब में अस्बाक जो हैं वो 13 अस्बाक आपकी किताब में शामिल हैं और इसमें मुख्तसर सवालात हैं, इबारत की तशरीह है और ख़ुलासा जात है, जो कि हमने स्कूल की तरफ से जो आपको नोट्स मिलेंगे तो आप लोगों ने कम से कम वो नोट्स लाजमी तौर पर अपने स्कूल से लेने हैं, जहाँ पर आप लोगों ने वहाँ से मुख्तसर सवालात, इबारत की तशरीह और ख़ुलासा जात याद करने हैं। इसके अलावा नज़में इसमें 9 हैं सिलेबस में और उसमें अशार की तशरीह और गज़लें भी हैं, जिसमें अशार की तशरीह, गज़लों और नज़मों की तशरीह में इस्तेमाल होने वाले इजाफ़ी अशार, अहादीस और कुरानी हवाले आपको स्कूल की जानिब से मुहैया किए गए नोट से ही याद करने होंगे। इसके अलावा हमारा जो सिलेबस का एक हिस्सा है मज़ामीन का, जो कि बहुत ही अहम हिस्सा है जमात दहम में और ये कम से कम 15 नंबर का है। तो इसके लिए हमें बहुत ही ध्यान से तवज्जो से इसकी तैयारी करनी होगी इंशाल्लाह। और तफ़हीम इबारत आपके सिलेबस में शामिल की गई हैं, जिनमें 15 इबारत शामिल हैं आपके सिलेबस में। और इसके अलावा कुछ कवायद हैं, एराब हैं, जो कि आपको ग्रामर किताब से पढ़ने होंगे। अज़ीज़ तलबा, आज का जो सबक है पहला, उसको हम शुरू करेंगे हिस्सा नज़म से। हफ़ीज़ जालंधरी की लिखी हुई नज़म हम्द हमारे सिलेबस का हिस्सा है और इसको हम शुरू में अपने पहले लेक्चर में शामिल करेंगे। पहले हम हफ़ीज़ जालंधरी का तारुफ़ देख लेते हैं। हफ़ीज़ जालंधरी 1900 में पैदा हुए और 1982 में इनका इंतकाल हुआ। मोहम्मद हफ़ीज़ नाम और हफ़ीज़ तख़ल्लुस था। जालंधर में पैदा हुए, इब्तिदाई तालीम वहीं हासिल की। घरेलू हालात साजगार ना थे, इसलिए तालीम अधूरी रह गई। शेर व शायरी का फितरी ज़ौक़ रखते थे, चुनांचे बचपन ही में शेर कहने लगे। मौलाना ग़ुलाम क़ादिर ग्रामी की शागिर्दी इख्तियार की, मुख्तलिफ़ अदबी रसाइल में लिखते रहे। मुशायरों ने उन्हें शोहरत दी। मुख्तलिफ़ सरकारी महकमों से वाबस्ता रहे। 1947 में फिर आप पाकिस्तान चले आए। 1982 में लाहौर में फौत हुए। इनका मज़ार इकबाल पार्क में मीनार पाकिस्तान के करीब वाक़ है। ज़बान की सफ़ाई, सादगी, सोज़ोगदास, मौसीक़ियत उनके कलाम की नुमायाँ खूबियाँ हैं। एक बहुत ही अहम ये जुमला है जो कि आप लोगों को भी याद करना है। पाकिस्तान का कौमी तराना उनके बाइस फ़ख्र तख्लीक है। उन्होंने दीगर बहुत सी कौमी नज़रें भी लिखी हैं। हफ़ीज़ जालंधरी एक कादिरुल कलाम शायर थे। उन्होंने मुख्तलिफ़ असनाफ़ सुख़न, मसनवी की यहाँ पे तारीफ़ में आपको बताती जाऊँ कि मसनवी नज़म की एक किस्म जिसमें कोई मुसलसल बात बयान की जाती है। इसमें हर शेर का काफ़िया जुदा है, लेकिन हर शेर के दोनों मिसरे हम काफ़िया होते हैं। अशार की तादाद इससे मुकर्रर नहीं होती। तो मसनवी की तारीफ़ अभी आपने सुनी। इसके अलावा गीत, गज़ल और नज़म वगैरह में तबा आज़माई हफ़ीज़ जालंधरी ने की। शाहनामा इस्लाम उनकी काबिल कदर तख्लीक है और शाहनामा इस्लाम में आपने तारीख़ इस्लाम की तरक्शंदा और ताबनाक तारीख़ को नहायत असर आफ़री अंदाज में नज़म किया है। ये उर्दू की कौमी, मिली और रज़मिया शायरी में उम्दा इजाफ़ा है। उनकी चंद तसानीफ़ ये हैं: तलख़्वाब शीरी, सोज़ो साज़, हफ़ीज़ के गीत, हफ़ीज़ की नज़ें, चूंटी नामा। तलबा, इसके बाद नज़म हम्द की तशरीह की तरफ हम आते हैं। पहले हम इसकी बुलंद ख़्वानी करेंगे और साथ ही इंशाअल्लाह तशरीह की वजाहत भी मैं आपको करती जाऊंगी। इसलिए इसके लिए कुछ मुश्किल अल्फाज जो हमारे पास अशार में आएंगे, आपने उनको लाजमी तौर पर याद करना है। अगर कोशिश करें कि लेड पेंसिल से साथ साथ आप उसके मानी भी लिखते जाएँ।
اس نظم حمد کے پڑھنے کا مقصد جو ہوگا وہ اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات سے ہم آگاہ ہو سکیں گے. حمد کے ذریعے اللہ سے لو لگانے کا جذبہ ہمارے اندر پیدا ہوگا. اور اس کے علاوہ حفیظ جالندھر کی نظم گوئی کی خاص خوبیوں سے ہم آشنا ہوں گے. اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے کہ غزل اور نظم کے اصطلاحی معنی کیا ہیں اور ان میں کیا فرق ہے، انشاءاللہ وہ بھی ہم اس میں پڑھیں گے. تو ہم اپنا سبق شروع کرتے ہیں. اسی نے ایک حرف کون سے پیدا کر دیا عالم، کشاکش کی صدائے ہاہو سے بھر دیا عالم. یہ نظم حمد کا پہلا شعر ہے. اس میں حفیظ جالندھری نے حرف کن جو ہے اس کا معنی ہے ہو جا، عربی زبان کا لفظ ہے ہو جا. عالم کا مطلب ہے دنیا. کشاکش کا مطلب ہے کھینچا تانی اور کشمکش. صدائے کا مطلب ہے آواز. ہاہو رونق گلگلہ شور. یعنی کہ حفیظ جالندھری اس شعر میں بتا رہے ہیں کہ زیر تشریح شعر میں خدائے بزرگ و برتر کے حضور ہم سرا ہو کر کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات، اس میں موجود ہر چیز کو لفظ کن سے تخلیق کیا. اللہ نے فرمایا ہو جا، بس وہ ہو گیا. قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ آسمان سے زمین تک وہی ہر کام کی تدبیر کرتا ہے. اللہ نے اس دنیا کو پیدا کر کے مختلف آوازوں سے بھر دیا. ہر طرف رونق اور گہما گہمی ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو بنایا اور اس میں مختلف نظریات باہم متصادم ہیں. مختلف نظریات و صدائیں تکرار کر رہی ہیں اور سب رنگا رنگی اللہ تعالیٰ نے تخلیق کی ہے. یعنی کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. شعر نمبر 2 دیکھتے ہیں. نظام آسمانی ہے اسی کی حکمرانی سے، بہار جاویدانی ہے اسی کی باغبانی سے. تو عزیز طلبہ، اس شعر میں حفیظ جالندھری کہہ رہے ہیں کہ اس دنیا میں صرف کائنات کا واحد اکیلا خالق صرف اللہ تعالیٰ ہے، جس کے حکم سے نظام آسمانی چل رہا ہے. اس دنیا کی ہمیشہ رہنے والی بہار کا اصلی نگہبان خدائے واحد ہے. سارے نظام کا کنٹرول صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے. جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ نہ سورج کی مجال ہے کہ چاند کو جا پکڑے، نہ چاند میں یہ ہمت ہے کہ سورج کو جا پکڑے. یہ سب ایک دائرے میں تیر رہے ہیں. یہ کائنات اللہ کی تخلیق کردہ ہے. اس نے کائنات نے اس طرح ترتیب رکھی ہے کہ کہیں ذرا بھر بھی اونچ نیچ نظر نہیں آتی. ہر چیز اس کے قبضہ قدرت میں ہے. اس کائنات میں جس طرف بھی دیکھیں ہر چیز گواہی دے گی کہ زمین اور آسمان کا نظام چلانے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے. اس کے علاوہ دوسرے مصرعے میں جیسے شاعر فرما رہے ہیں کہ اللہ ہی ہے جس نے اس باغ دنیا میں لازوال بہار برپا کر رکھی ہے. اس باغ کا نگہبان، اصلی مالک اور نگران اللہ تعالیٰ ہی ہے. شعر نمبر 3. زمین پر جلوہ آ رہا ہے مظاہر اس کی قدرت کے، بچھائے ہیں اسی داتا نے دسترخوان نعمت کے. اب اس میں حفیظ جالندھری فرما رہے ہیں کہ زمین پر ہر طرف اللہ کا جلوہ نظر آتا ہے. وہی تمام مخلوقات کا رازق بھی ہے. سب کو کھلانے پلانے کا انتظام بھی اللہ تعالیٰ نے ہی کر رکھا ہے. اس میں شاعر فرما رہے ہیں کہ اللہ سب ظاہروں سے بڑھ کر ظاہر ہے، کیونکہ دنیا میں جو کچھ بھی ظہور ہے اسی کی صفات، اسی کے افعال، اسی کے نور کا ظہور ہے. اس زمین پر بسنے والی ہر چیز اس بات کی گواہ ہے کہ اس کا بنانے والا کوئی نہ کوئی کاریگر ضرور ہے. بے شک وہ ذات صرف اور صرف اللہ کی ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اللہ آسمانوں اور زمین کا نور ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کے لیے طرح طرح کی نعمتیں اتاری ہیں. ان سب چیزوں سے اللہ کی قدرت ظاہر ہوتی ہے اور سب نعمتیں زمین میں جتنی بھی ہیں سب انسانوں کے لیے پیدا کی ہیں. اسی نے انسان کے کھانے اور پینے کا نظام بھی ترتیب دیا. وہی سب کو روزی بھی دینے والا ہے. شعر نمبر 4. یہ سرد و گرم، خشک و تر، اجالا اور تاریکی، نظر آتی ہے سب میں شان اسی کی ذات بارے کی. یعنی کہ موسموں کے تغیر و تبدل، روشنی اندھیرے، خشکی اور تری میں اللہ کی شان نظر آتی ہے. اس میں شاعر فرما رہے ہیں کہ کائنات کی ہر شے میں اللہ کا جلوہ نظر آتا ہے. سردی گرمی ہو، بہار خزاں ہو، ہر خشک اور گیلی چیز، روشنی اندھیرا ہو، سبھی میں اسی کی نشانیاں ہیں. انسان اگر اللہ تعالیٰ کی ذات کے بارے میں جاننا چاہے تو کائنات کی ہر چیز اس ذات کے بارے میں آگاہی دے گی. اللہ تعالیٰ نے مختلف موسم بنائے جو بدل بدل کر آتے اور جاتے ہیں. اس طرح گردش لیل و نہار بھی اسی کے تصرف میں ہیں. سب اسی کے حکم سے ہی بدل بدل کر آتے ہیں.
دوسرے زاویے سے یہ بھی دیکھا جائے تو کہ اس شعر میں علامتی طور پر انسان کو درپیش مختلف حالات کی طرف بھی اشارہ ہے کہ جس کا انسان سامنا کرتا رہتا ہے، کبھی سرد ہے، کبھی گرم ہے، مطلب کبھی خوشی ہے، کبھی غم ہے۔ انسانی زندگی میں اچھے برے حالات آتے ہیں، یہ سب حالات اللہ ہی کے پیدا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تنگی و کشادگی سے اپنے بندوں کی آزمائش کرتا ہے، کبھی دکھ دے کر، کبھی خوشی دے کر، کبھی اولاد کی اور کبھی دولت کی کمی و بیشی سے، تاکہ انسان پورا اترے اور اخروی نجات حاصل کرے۔ یوں ان سب میں اللہ کی قدرت دکھائی دیتی ہے۔ شعر نمبر 5، وہی ہے کائنات اور اس کی مخلوقات کا خالق، نباتات و جمادات اور حیوانات کا خالق۔ یعنی کہ کائنات اور اس کی مخلوقات، پودے، درخت، معدنیات، حیوانات کا خالق اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ اس میں شاعر مزید وضاحت کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ اس دنیا کی تمام مخلوقات کو پیدا کرنے والا صرف اور صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ وہ سب کا خالق و مالک ہے۔ کائنات کے تمام اختیارات اسی کے ہاتھ میں ہیں، خلق اسی کی ہے تو نعمت بھی اسی کی ہے۔ شاعر یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ سب کا خالق ہے، وہ چیز جاندار ہو یا بے جان، پہاڑ ہو یا دریا، پودے ہوں یا درخت یا چرند پرند، اللہ تعالیٰ ہی سب کو پیدا کرنے والا ہے۔ دنیا کی ہر شے اسی کے بنانے سے ہی بنی ہے۔ انسان، حیوان، نباتات، جمادات، ہوا، پانی، روشنی، ہر ایک چیز کو اس نے وہ صورت خاص عطا کی جو اسے کائنات میں اپنے حصے کا کام ٹھیک انجام دینے کے لیے مطلوب ہے۔ کائنات کی تخلیق کے بعد انواع اقسام کی مخلوقات کی تخلیق، پھر اشرف المخلوقات انسان کی، جسے اللہ نے کھن کھناتی مٹی سے پیدا فرمایا۔ انواع اقسام کے پھلدار، پھولدار پودے، سایہ دار درخت، طرح طرح کے جانور جن سے ہم گوشت اور دودھ بھی حاصل کرتے ہیں، بعض سے ہم کام بھی لیتے ہیں۔ پہاڑ اور پہاڑی وادیاں جو اپنی خوبیاں انسانوں پر عطا کیے ہوئے ہیں، اللہ کی تخلیق ہے۔ شعر نمبر 6 ہے، وہی خالق ہے دل کا اور دل کے نیک ارادوں کا، وہی مالک ہے، وہی مالک ہمارا اور ہمارے باپ دادوں کا۔ یعنی کہ انسان کے دل اور اس کے ارادوں کا پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے، ہمارے بزرگوں کا مالک وہی ہے۔ اس میں شاعر فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ہر ارادے سے واقف ہے۔ ہمارے دلوں میں جو خیال پیدا ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہی پیدا ہوتا ہے، جیسا کہ آپ نے بھی نحم جماعت میں پڑھا۔ سورۃ انفال میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور خوب جان لو کہ اللہ آدمی اور اس کے دل کے درمیان حائل ہو جاتا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ اگر ہم دل میں کسی نیک کام کا ارادہ کریں تو جان لینا چاہیے کہ اس نیک کام کی تحریک اللہ ہی کی جانب سے ہے۔ اللہ کی قدرت علم نے انسان کو اندر باہر سے گھیر رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ نہ صرف ہمارا مالک ہے بلکہ ہمارے آباء و اجداد کا بھی مالک ہے۔ اس کے علاوہ اگرچہ انسان کی پوشیدہ اور چھپی ہوئی باتوں کو بہت سے لوگ جانتے ہیں، لیکن حقیقت میں اصل رازوں کا رازداں صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ دوسرا امر یہ کہ اللہ تعالیٰ ہی حقیقی معنوں میں پردہ داری بھی کرتا ہے۔ ہمارا خالق ہے، ہمارے باپ دادا کا خالق ہے، آنے والی تمام نسلوں کا بھی خالق اللہ تعالیٰ ہے۔ لہٰذا اگر ہم ایمان کے ساتھ رب کی عظمت اپنے دلوں میں اتار لیں تو حقیقی بندگی کا لطف آ جائے گا۔ اللہ کی عبادت ہمارا دستور بن جائے تو قرآن کے مطابق ہمارا مقصد تخلیق بھی پورا ہو جائے گا۔ شعر نمبر 7 ہے، لاسٹ اس کا شعر ہے اس نظم کا، کہ بشر کو فطرت اسلام پر پیدا کیا جس نے، محمد مصطفیٰ کے نام پر شیدا کیا جس نے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو فطرت اسلام پر پیدا کیا، سب کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اور ان کے نام پر قربان ہونے والا بنایا۔ اس میں دیکھیں گے کہ اس میں جو فطرت ہے اسلام، یعنی اسلام کی فطرت ہے، شیدا کا مطلب عاشق، قربان ہونے والا، اور بشر آدم علیہ السلام کی اولاد۔ حفیظ جالندھری خالق کائنات کی حمد و ثنا بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کو فطرت اسلام پر پیدا فرماتا ہے، جس کی وضاحت فرمان رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو جاتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ہر بچہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے، بعد میں اس کے والدین ہوتے ہیں جو اسے یہودی بنا دیتے ہیں، عیسائی بنا دیتے ہیں، اور اللہ کے نزدیک بھی پسندیدہ دین اسلام ہے۔ بے شک اللہ کے نزدیک پسندیدہ دین اسلام ہے۔ مذہب اسلام ہی اللہ کا محبوب دین ہے۔ اسلام سلامتی، امن کا دین ہے۔ یہ انسانی فطرت کے عین مطابق ہے، کیونکہ جو انسان بھی پیدا ہوتا ہے وہ اسلام کی فطرت پر ہی پیدا ہوتا ہے۔
इसी इंसान ने इंसानी फितरत की तरफ कुरान मजीद ने इशारा किया कि अपना मुंह सबसे मोड़ कर दीन की तरफ कर लो, यही वो फितरत है जिस पर खुदा ने इंसान को पैदा किया। दूसरे मिसरे में शायर फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला ने कायनात अपने महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर तख्लीक फरमाई, फिर अपनी तमाम मखलूक़ात को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर कुर्बान होने का दर्स भी दिया। असल में शायर हमें मकसद तख्लीक कायनात बता रहे हैं कि अल्लाह ने रंग और नूर का मेला सिर्फ़ अपने महबूब के लिए लगाया है, इसलिए आप वजह तख्लीक कायनात हैं, इस कायनात को पैदा करने की वजह ही आप हैं। इसलिए शायर फरमा रहे हैं कि अल्लाह ताला ने ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को के नाम पर शैदा कर दिया, हमें कुर्बान किया। अगर तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है, फरमाने खुदा है, अगर तुम्हें अल्लाह से मोहब्बत है तो मेरे रसूल की इताअत करो। यही वजह है कि जो इंसान असूल फ़ितरत को पसंद करता है, दीन फ़ितरत लाने वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शैदाई है और इनसे इश्क रखता है। उनका शैदा होकर ही बशर दुनियावी और उखरवी निजात हासिल कर सकता है। अज़ीज़ तुलबा, तशरीह जो है वो मुकम्मल हो गई है। इसके अलावा हम देखेंगे आज मशक की तरफ। तो मशक में हम देख रहे हैं कि दर्जल सवालात के मुख्तसर जवाब तहरीर करें। तो इसके लिए एक बात का ख्याल रखें कि सवालात के जवाबात याद करते वक्त सवाल के मुताबिक मुकम्मल जवाब की सूरत में ही हमने जवाब याद करने हैं और लिखेंगे, तभी हमारे नंबर मुकम्मल मिलेंगे। एक और चीज़ आपको बताते चलें कि नज़म की जो तशरीह है वो अभी आप लोगों ने सुनी। अब इसमें आप ये देखेंगे कि इसमें अशार के मफ़ाहीम और कुरान और हदीस के मुख्तलिफ़ हवाले, इज़ाफ़ी अशार, ये आपको स्कूल की तरफ से मुहैया करदा उर्दू नोट्स से ही याद करने होंगे। इसके लिए आप अपने स्कूल से रब्ता करेंगे और नोट्स जल्द से जल्द ले लेंगे ताकि आपकी तालीमी कारकर्दगी में किसी किस्म का कोई इफ़ेक्ट ना आए, किसी किस्म की कोई कमी ना रह जाए। अब हम इसमें मशक में देखेंगे सवालात के जवाबात हम पढ़ लेते हैं कि अल्लाह ताला ने ये कायनात कौन सा एक लफ्ज़ कहकर बनाई। तो इसका जवाब ये है कि अल्लाह ताला ने ये कायनात हर्फ़ कुन कहकर बनाई है कि अल्लाह ताला ने। दूसरा सवाल है इंसान को किन नेमतों से नवाजा है। तो इसमें देखें दुनिया के तमाम मज़ाहिर यानी ज़मीन पर मौजूद पहाड़, दरख्त, जंगल, दरिया, समंदर सब उसकी कुदरत का नतीजा हैं। इसी तरह ज़मीन पर उगने वाले फल, सब्ज़ियाँ और दूसरे गल्ले जो इंसान खाते हैं सब अल्लाह ताला की नेमतें हैं। सवाल नंबर 3 है उजाले, अंधेरे और खुश्क दर किसके मज़ाहिर हैं। तो हमद में ये जो उजाले अंधेरे का ज़िक्र है, खुश्क तर का, अल्लाह ताला के मज़ाहिर के नमूने हैं। हमने खालिक की किन मखलूक़ात का ज़िक्र किया गया। तो कायनात का तमाम मखलूक़ात यानी नबातात, जमादात, हैवानात वगैरह का ज़िक्र किया गया। अज़ीज़ुल भाई, इसमें से आपने सिर्फ़ और सिर्फ 4 सवाल याद करने हैं। अब इस नज़म हम का ख़ुलासा जो है वो आपको थोड़ा सा बता दें कि नज़म हम में शायर कहते हैं कि अल्लाह ने एक हर्फ कुन, जिसका मतलब है हो जा, से आलम को यानी दुनिया को पैदा किया। इस दुनिया और आसमान का सारा निज़ाम उसी के हाथ में है। ज़मीन पर मौसमों का बदल बदल कर आना जाना, हर किस्म की नेमतों की फरावानी, हर चीज़ का खालिक अल्लाह है। उसका सबसे बड़ा करम यह है कि उसने इंसान को नेक फितरत पर पैदा किया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर कुर्बान होने का जज्बा दिलों में रखा। सवाल नंबर 2, दर्जल अल्फाज से मिसरे मुकम्मल करेंगे। तो इसमें आप नज़म की बुलंद ख़ानी करेंगे, अच्छे तरीके से पढ़ेंगे और फिर इसको हल हम साथ साथ करते जाएंगे कि इसमें निज़ाम आसमानी है, उसी की हुक्मरानी से आसमानी इसका जवाब है, और ज़मीन पर जलवा आ रहा है मज़ाहिर उसकी कुदरत के। इसके बाद तीसरा मिसरा है वही है कायनात और उसकी मखलूक़ात का खालिक, और फिर नंबर 4 ऑप्शन में खाली जगह जो है उसमें है बशर को फितरत इस्लाम पर पैदा किया जिसने। अज़ीज़ुल, सवाल नंबर 3 देखेंगे। नज़म हम के मतन की रोशनी में दुरुस्त जवाब पर निशान लगाएं। तो नज़म हम किस शायर की तख्लीक है। तो नज़म हम जो है हफीज़ जालंधरी की तख्लीक है। कायनात का वजूद अल्लाह ताला के अहकामात का नतीजा है, चाहने का नतीजा है, हरफ़े कुन का नतीजा है।
तो इसमें ऑप्शन नंबर 3 दुरुस्त है कि हरफ कौन का नतीजा है। नंबर 3 ऑप्शन जो है इसमें अंजाम आसमानी या बहार जावेदानी में कौन सी बात मुश्तरक है? खालिक एक है जी। निज़ाम आसमानी बहार जावेदानी में एक ही बात मुश्तरक है कि इन सब को बनाने वाला सिर्फ़ और सिर्फ खालिक हमारा अल्लाह ताला ही है, यानी ऑप्शन नंबर 1 खालिक एक है। ये आलम अल्लाह ताला ने किस चीज़ से भर दिया? ये आलम अल्लाह ताला ने रंग-बू से भी भरा है, मखलूक़ात से भी, जमादात और नबातात से। तो ऑप्शन नंबर 4 इसका ठीक जवाब है, इन सब से। ज़ाते बारी ताला की शान कहाँ नज़र आती है? सर्द व गरम में, उजाले और तारीकी में, खुश्क व तर में। तो यहाँ पर इसका जो जवाब है वो यही है, इन सब में। सर्द व गरम में भी, खुश्क व तर में भी, उजाले और तारीकी में भी, सब में उसी की ही शान नज़र आती है, यानी इन सब में। नंबर 4 ऑप्शन इसका दुरुस्त जवाब है। नंबर 6, अल्लाह ताला ने इंसान को फितरत इस्लाम पर पैदा करके कौन सा एहसान किया? इसमें रिज़्क़ सेहत दी, ये सब कुछ दिया। नंबर 3 ऑप्शन है इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शायदा किया। तो ये एक बहुत बड़ा एहसान है बशर के लिए कि अल्लाह ताला ने ये कायनात जिसकी वजह से बनाई, उसी महबूब पर हमें शायदा कर दिया, यानी इसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शायदा किया। ये इंसान पर एक बहुत बड़ा अजीम एहसान है अल्लाह का। तो ऑप्शन नंबर 3 इसका जवाब है। इसके बाद यहाँ देखेंगे कॉलम अलिफ के अल्फाज कॉलम बे से मिलाएं। तो कॉलम अलिफ में आप देखेंगे कि एक हर्फ कौन, तो इसका दुरुस्त जो बे ऑप्शन है वो है आलम का पैदा होना, बहार जावेदानी में, बागबानी से, बशर का पैदा होना, फितरत इस्लाम, कायनात, खालिक और बिछाए दस्तरखाने नेमत। दर्जा अल्फाज के मुतज़ाद हैं, शम्स का मुतज़ाद है कमर, सर्द का मुतज़ाद है गरम, तर का मुतज़ाद है खुश्क, तारीकी का मुतज़ाद है उजाला, खालिक का मुतज़ाद है मखलूक और साबत का मुतज़ाद है सय्यारा। इसके अलावा हमने ये देखना है अज़ीज़ तलबा कि हमने दर्जा अल्फाज पर एराब लगाइए। सवाल नंबर 10 करना है अपने सिलेबस में शामिल। सवाल नंबर 10 बहुत इंपॉर्टेंट है कि अल्फाज पर एराब लगाइए। जब हम अल्फाज एराब सही तरीके से लगाएंगे तो हमारे तलफ़्फ़ुज़ की भी अदायगी सही हो जाएगी, हम दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से अदा करेंगे इन लफ्ज़ों को। तो इंशाल्लाह ये आपको कॉपी पर करना है और इसके लिए आपको वीडियो देखनी होगी, उस पर आपके पास वीडियो से देखकर आप इसको कॉपी डाउन करेंगे, ठीक है। अब इसमें नज़म का जो हमने देखा था कि नज़म और गज़ल का फ़र्क, पहले हम नज़म के तारीफ़ को ख़तकशीद कर लेंगे कि नज़म के लुग़वी मानी तंज़ीम और तरतीब के हैं। इसको अच्छे तरीके से सुनिएगा, समझिएगा कि नज़म के लुग़वी मानी तंज़ीम और तरतीब के, यानी कि एक तरतीब के से ये लिखी गई नज़म होती है। आम मफ़हूम के मुताबिक तो हर कलाम मंज़ूम नज़म है, लेकिन इस्तिलाह सुख़न में नज़म ऐसी मुसलसल और मरबूत सिनफ़ है जिसका एक मरकज़ी ख़्याल होता है, एक उन्वान होता है जिसके मुतल्लिक़ आप सोचते हैं। शायद इसी मरकज़ी ख़्याल को ज़हन में रखकर दाखिली ख़ारजी तासरात कलमबंद करता है। मौज़ू उन्वान सोचता है, उसका एक मुतल्लिक़ उसके सारे वाक़यात तरतीब में लेकर आता है शायर, और फिर उसमें वो नज़म तरतीब के साथ लिखना शुरू करता है। नज़म के लिए हैयत और मौज़ू की कोई पाबंदी नहीं, पूरी नज़म एक बहर में होती है और इसमें कवाफ़ी कहते हैं काफ़िया की जमा को। कवाफ़ी का एक मुअय्यन यानी मुकर्रर निज़ाम होता है। उर्दू शायरी को मोहम्मद हुसैन आज़ाद, मौलाना हाली, अल्लामा मोहम्मद इकबाल, जोश मली आबादी, हफ़ीज़ जालंधरी, ज़फ़र अली ख़ान, एहसान दानिश और फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ ने नज़म की दौलत से माला माल किया है। इसके अलावा अज़ीज़ तलबा ये भी देखें कि उर्दू ज़बान की इब्तिदा से ही शायरी, हमदिया शायरी की भी इब्तिदा हो गई थी और बहुत ही अजीम शौरा ने इस सिलसिले में बहुत ही अहम काम सर अंजाम दिया।
غزل کے جو تعریف ہے اس کو ہم پڑھ لیتے ہیں کہ غزل عربی لفظ ہے لیکن اس صنف سخن کو ایرانیوں نے رائج کیا۔ غزل کے لغوی معنی عورتوں سے یا عورتوں کے بارے میں باتیں کرنا کے ہیں۔ ہرن جب خوفزدہ ہو کر دردناک چیخ مارتا ہے تو اسے بھی غزل کہتے ہیں۔ اگرچہ غزل بھی نظم ہی ہوتی ہے لیکن اصطلاح میں غزل شاعری کی وہ قدیم قسم ہے جس میں حسن و عشق کی مختلف کیفیات کا ذکر درد و سوز سے کیا جاتا ہے۔ یہ شاعر کی داخلی کیفیات کی آئینہ دار ہوتی ہے۔ اب غزل کے موضوعات میں اتنی وسعت آ چکی ہے کہ مضامین کے اعتبار سے یہ انسانی زندگی کے جملہ پہلوؤں کا احاطہ کرتی ہے۔ غزل کا ہر شعر ایک اکائی ہوتا ہے اور پوری غزل ایک بحر میں ہوتی ہے۔ اس کے مطلع کے دونوں مصرے ہم ردیف و ہم قافیہ جبکہ دیگر اشعار کا ہر دوسرا مصرع ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتا ہے۔ میر تقی میر اور اسد اللہ خان غالب، داغ دہلوی، فیض احمد فیض کے علاوہ بھی بہت سے نمایاں غزل گو شعراء ہیں۔ تو عزیز طلباء اس کے بعد ہم دیکھیں گے نظم اور غزل میں فرق کیا ہے۔ غزل بنیادی طور پر تو نظم ہی ہے، نظم کی ہی ایک صنف ہے، لیکن معروف معنوں میں نظم کے اشعار مرکزی خیال کے مطابق ایک ترتیب میں ہوتے ہیں جبکہ غزل کا ہر شعر الگ اکائی ہوتا ہے۔ غزل کے ہر شعر کا الگ مفہوم ہو سکتا ہے۔ جو سوز و گداز غزل کا لازمہ ہے وہ نظم کا نہیں، اور جو شکوہ لفظی نظم میں ممکن ہے وہ غزل میں نہیں۔ یہاں تو یوں کہہ لیجئے کہ سادہ صاف الفاظ میں کہ نظم جو ہے وہ ایک بنیادی مرکزی خیال کے مطابق لکھی جاتی ہے۔ جیسے نظموں میں مختلف ہم نظم حمد ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کی ذات و صفات، اللہ تعالیٰ کی تعریف کے متعلق ہی تمام اشعار لکھے گئے ہیں۔ اور اسی طرح سے ایک نظم ہے وطن سے محبت ہے، تو اس میں وطن کی محبت ہی اسی کے بارے میں جملے لکھے جائیں گے، اشعار لکھے جائیں گے۔ اس کا ایک مرکزی خیال ہوتا ہے جو شاعر سوچتا ہے، اس میں داخلی خارجی تاثرات قلم بند کرتا ہے، ترتیب دیتا ہے، پھر اس کو لکھ دیتا ہے، اس میں قافیہ ردیف کا خیال رکھتا ہے۔ غزل جو ہے وہ اس کا ہر شعر کا مفہوم الگ ہوتا ہے، ہر شعر کا الگ مفہوم ہوتا ہے۔ جو سوز و گداز غزل کا لازم ہے، نظم کا نہیں ہوتا یہ، اور جو شکوہ لفظی نظم میں ممکن ہے وہ غزل میں نہیں ہے۔ اس لیے نظم اور غزل میں یہ فرق ہے۔ عزیز طلباء امید ہے کہ آپ کو آج کا لیکچر سمجھ آ گیا ہوگا۔ اس کو دوبارہ سے سنیے گا، اگر آپ کو سمجھ نہیں آئے 2 سے 3 بار اس کو بار بار سنیں اور اس کو سمجھیں۔ اگر آپ کو کسی قسم کی کوئی بھی کنفیوژن ہو تو آپ اپنے اساتذہ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آج کے لیکچر میں صرف اتنا ہی۔ انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ چیزیں سمجھ آ گئی ہوں گی، لیکن آج کا جو کرنے والا کام ہے وہ ہے سوالات کے جوابات، جو کہ آپ کو اسکول کی طرف سے دیے گئے نوٹ سے یاد کرنے ہیں۔ طریقہ بھی اسی میں لکھا ہے کہ آپ نے اس کو لکھنا کیسے ہے۔ اس کے لیے آپ کو اسکول سے رابطہ کرنا بہت ضروری ہے۔ اسکول سے آپ اپنے اردو نوٹس لیں گے اور پھر وہاں سے یاد کریں گے۔ تو آج کا کام یہی ہے کہ آپ نے سوالات کے جوابات یاد کرنے ہیں، اشعار کی تشریح کو پڑھنا ہے اور سمجھنا ہے۔ انشاءاللہ پھر اگلے لیکچر میں آپ کو آگے مزید اس کی تشریح کے بارے میں بتائیں گے کہ تشریح کا انداز کیا ہوگا، تشریح لکھی کیسے جائے گی، اور اس کے لیے ہم کن باتوں کا خیال رکھیں گے۔ اللہ حافظ۔ آج کے لیے صرف اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔